जब वो नशिस्तों पर बैठ गए तब इब्ने अत्ताश ने गुफ्तगू का आगाज किया और हसन बिन सबा को मुखातिब करके कहने लगा, शेख मोहतरम, मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने इस्फहान शहर में अपना एक छोटा सा मस्कन बनाने में कामयाबी हासिल कर ली है। मुझे उम्मीद है कि ये मस्कन आने वाले दौर में एक बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा कर देगा। मैं इस बात से भी खुश हूँ कि आपके यहाँ क़याम के दौरान हमारे जानिसार बड़ी तेज़ी से काम कर रहे हैं और हमारे साथियों में दिन ब दिन इजाफा होने लगा है। लेकिन साथ ही साथ हमारे लिए कुछ मसाइल भी उठ खड़े हुए हैं। लोग इस तहरीक के उसूलों के मुतालिक मुख्तलिफ सवाल करते हैं, साथ ही तहरीक के मुस्तकबिल के अज़ाइम के मुतालिक भी तफसील जानना चाहते हैं। इसके अलावा भी जानिसारों की बढ़ती हुई तादाद मुख्तलिफ सवाल मुझसे करती रहती है और इन्हीं सवालात से मुतालिक आज मैं बहस करने के लिए आपके पास आया हूँ, ताकि जो नज़रियात आप मुझे पेश करें वही मैं अपने जानिसारों से कहूँ। ऐसा ना हो कि आप कुछ कहते रहें और मैं कुछ। इस्फहान से बाहर काम करते हुए मैं कुछ और नहीं कहना चाहता। इस तरह हमारे दरमियान यकजहती नहीं रहेगी। इस तरह हमारे जानिसार भी हमसे बदजन हो जाएंगे और हमें छोड़कर अपने अपने घरों को चल देंगे। इब्ने अत्ताश जब खामोश हुआ तो उसे मुखातिब करके हसन बिन सबा कहने लगा, इब्ने अत्ताश, इमाम नज़ार के मरने के बाद अब मैं ही बातनियों का इमाम और सरकर्दा हूँ। क्या तुम मेरे इस दावे को तस्लीम करते हो? इब्ने अत्ताश मुस्कुराया और कहने लगा, आपको ये सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं थी। मैं आपको अपने शेख और इमाम की हैसियत से पहले ही तस्लीम कर चुका हूँ। हसन बिन सबा मुस्कुराया और कहने लगा, अगर ये बात है तो फिर बातनी तहरीक के मुतालिक जो उसूल मैंने यहाँ क़याम के दौरान वज़ा किए हैं वो तुम्हें तफसील से बताता हूँ और इसी तफसील के मुताबिक आज के बाद हमारे जानिसार काम करेंगे। इब्ने अत्ताश, मुसलमानों के अंदर जो रिवायात और उसूल रिवाज पा चुके हैं उनके खिलाफ हम बगावत नहीं कर सकते, लेकिन लोगों के सामने इसकी तावील और इसके बातनी मानी पेश करके अपने मतलब हासिल करने के साथ साथ उन्हें मुतमईन भी कर सकते हैं। लिहाजा दीन के जो मुख्तलिफ मकामात और अरकान हैं उनकी तौज़ीह हम अपने मकसद के तहत करेंगे और इस काम का मैंने एहतमाम कर लिया हुआ है। अगर तुम चंद रोज़ और यहाँ ना आते तो मैं खुद तुम्हारी तरफ आता या किसी अपने जानिसार के ज़रिए ये तफसील तुम तक ज़रूर पहुँचाता ताकि तुम अपने कारकुनों और जानिसारों को मुतमईन कर सको। आज के बाद जो हमने दीनी इलामात इस्तेमाल करनी है वो कुछ इस तरह होंगी। जिस तरह मुसलमानों के अंदर काबा मशहूर है, काबे के बातनी मानी हम लेंगे, पैगंबर सिफात के बातनी मानी हम लेंगे, वही नमाज के बातनी मानी लेंगे, इमाम को याद करना, नमाज बाजमात के मानी लेंगे, इमाम की इताअत करना, हज के बातनी मानी लोगों को पेश करेंगे कि इमाम की ज़ियारत करना, ज़कात के बातनी मानी लोगों से कहेंगे कि माल का 5वां हिस्सा इमाम की नज़र करना है, रोज़े के बातनी मानी लोगों के सामने पेश किए जाएंगे कि रोज़े के मानी हैं इमाम के फ़ेल के बारे में खामोशी इख्तियार करना, वुज़ू के मानी होंगे इमाम से मजहबी तालीम हासिल करना, तयम्मुम के बातनी मानी होंगे इमाम की गैर मौजूदगी में उसके दाई से तालीम हासिल करना, गुस्ल के बातनी मानी होंगे कि अहदो पैमान की तजदीद करना और अजान के बातनी मानी होंगे कि लोगों को इमाम की इताअत की तरगीब देना। हसन बिन सबा जब खामोश हुआ तो बेपना खुशी का इजहार करते हुए इब्ने अत्ताश कहने लगा, मोहतरम शेख, मैं उम्मीद भी नहीं कर सकता था कि आप अपने दीन के अंदर इस कदर दूरअंदेशी से काम लेते हुए अपने जानिसारों के इत्मीनान की खातिर ऐसा इत्मीनान बख्श फैसला करेंगे। इन सारी चीज़ों के जो बातनी मानी आपने मुझको बताए हैं, आपसे रुखसत होते वक्त मैंने सब तहरीरी शक्ल में अपने साथ ले जाने हैं और मुझे उम्मीद है कि यही बातनी मानी जब हम अपने जानिसारों के सामने पेश करेंगे तो वो बखुशी इस पर अमल करते हुए हमारा साथ देंगे और फिर हम अपना काम कर चुकेंगे तो अपनी बेहतरी और भलाई के लिए जिस शहर और जिस जगह हम चाहें बगावतों का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू कर देंगे। इब्ने अत्ताश के खामोश होने पर हसन बिन सबा ने मजीद कहना शुरू किया, इब्ने अत्ताश, अभी मैंने अपनी गुफ्तगू ख़त्म नहीं की। अभी मेरे पास बहुत तफसील है जो तुमसे कहना चाहता हूँ। लोगों के सामने कहना है कि हमारी बातनी तहरीक का जो सबसे अहम फ़र्द होगा उसे इमाम बरहक कहेंगे। सब जानते हैं कि इससे पहले नज़ार इमाम बरहक था, इसके बाद उसके बेटे मुस्तक़र से बैत ली गई। इमाम बरहक की हैसियत वाजिबी सी होगी, इसे सिर्फ लोगों को मुतमईन करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, वरना सारे काम तो हम खुद करेंगे। इमाम बरहक के बाद जो बड़ा ओहदा होगा वो दायत दाआत का होगा, यानी नायब इमाम। ये इस्माइली और बातनी मजहब का सबसे बड़ा आलिम होगा और इसके लिए दूसरे मजाहिब का आलिम होना भी ज़रूरी होगा। तुम जानते हो कि मिस्र की बातनी हुकूमत के अहद में काज़ीउल क़ज़ा इस ओहदे पर मुकर्रर किया जाता था और इसके मातहत 12 नकीब होते थे। जब तक नज़ार का बेटा इमाम रहेगा मैं खुद दायत दाआत होऊंगा और दरअसल यही ओहदा फिलहकीकत बातनी फ़िरक़े का रूह रवां होगा। तीसरा बड़ा दाई कबीर होगा जिस पे इब्ने अत्ताश इस वक्त तुम हो। हर मखसूस इलाके में अलहदा दाई कबीर होगा और ये लोग दायत दाआत की तरफ से किसी सूबे या ख़ास इलाके के अफसर मुकर्रर होंगे। इनके लिए भी बातनी मजहब का मुतहब्बर होना लाजमी होगा। इसके अलावा दाई कबीर के लिए ये भी लाजमी होगा कि
کہ وہ दावत व तबलीग के काम का भी माहिर हो, जैसा कि मैं खुद हूँ। चौथा ओहदा दाई का होगा। ये लोग बातनी मजहब के आम मुबल्लिग या मिशनरी का काम सर अंजाम देंगे। वो तमाम बिलाद इस्लाम में फैले होंगे और बिलउमूम खुफिया तौर पर अपने मजहब की इशाअत करते रहेंगे और उनको इख्तियार बल्कि हुक्म होगा कि मजहब के हर हुक्म की तावील करें। पांचवा ओहदा रफ़ीक का होगा। ये ऐसे रासखुल अकीदा होंगे जो दाई दात के नज़दीक बेहद काबिल एहतराम होंगे। उनको सिलसिले के तमाम राजों से आगाह कर दिया जाएगा। छठा ओहदा लसीक का होगा। ये इब्तदाई दर्जे के मुरीद होंगे। सातवां ओहदा फ़िदाई का होगा। ये वो रासिखुल अकीदा मुरीद होंगे जो इमाम नायब, इमाम दाई दात के अदना इशारे पर जान देने को हंसी खेल समझते रहेंगे। यही लोग हमारी हकीकी क़ुव्वत और पुश्तपना होंगे और हमारे हुक्म पर आंख बंद करके हर जायज़ और नाजायज़ ख़तरनाक से ख़तरनाक काम कर गुजरेंगे। इनकी ऐसी तरबियत की जाएगी कि जांबाजी गोया इनकी घुट्टी में पड़ी होगी। ये फिल हकीकत दहशत गर्दों का एक गिरोह था जिसको हसन बिन सबा ने बड़ी मेहनत से मुनज़्ज़म किया और न सिर्फ उसने खुद बल्कि उसके जानशीनों ने भी इससे आलम इस्लाम की अहम शख्सियात को कत्ल कराने का काम किया। ये छुरीबंद खूंखार गिरोह तकरीबन 200 साल तक आलम इस्लाम में दहशत की इलामत बना रहा। इस अरसे में जो अकाबिर वक्त उनके हाथों मारे गए उनमें से चंद ये हैं: ख्वाजा निज़ामुल मुल्क तूसी, अबू मुस्लिम हाकिम रय, अबुल फतह रईसानी, अमीर बरसिक अताबिक मौदूद, काजी अब्दुल्ला इस्फहानी, वज़ीर फ़खरुल मुल्क बिन ख्वाजा निज़ामुल मुल्क, काजी अबू साद हरवी मोइनुल मुल्क, अबू नसर अहमद वज़ीर, सुल्तान संजर, अल्लामा अब्दुल लतीफ़, खलीफा अल मुस्तनसर बिल्ला अब्बासी, खलीफा राशिद बिल्ला अब्बासी, दाऊद बिन सुल्तान खंजर, सैयद दौलत शाह अलवी हाकिम इस्फहान, ऐनुद्दौला ख्वारज़म शाह, दाऊद बिन सुल्तान मोहम्मद बिन मोहम्मद सल्जूकी। इब्ने अत्ताश थोड़ी देर तक खामोश रहकर कुछ सोचता रहा, फिर वो दोबारा हसन बिन सबा को मुखातिब करके कह रहा था, दीन के मुख्तलिफ अरकान के मुतालिक तो आपने वजाहत कर दी। कल मैं सुबह आपके हाथ से रुखसत होऊंगा तो इन्हें तहरीरी शक्ल में अपने पास महफूज कर लूँगा ताकि अपने पैरोकारों को इसके मुताबिक तालीम दूँ और अपने शागिर्दों और अपने हवारियों से भी कहूँ कि इसी नुक्ता नज़र को फैलाएं। अब मैं आपके पास दो इंतहाई अहम काम लेकर आया हूँ। शेख मोहतरम, इराक़ से निकलकर मैं शिमाली इलाकों में कोहिस्तान अलबर्ज की तरफ गया। मैंने बहरे खजर का जायज़ा भी लिया, इसके इर्द गिर्द के इलाकों का भी मुआयना किया। इसके अलावा सूबा जिंदान के दूसरे बहुत से इलाकों को देखने के अलावा सूबा रोदबाद में अक्सर इलाकों में घूमा। मुझे इन इलाकों में घूमने के बाद कोहिस्तान अलबर्ज और इसके आसपास कुछ चीज़ों ने बेहद मुतासिर किया। ऐसी नायाब चीज़ें मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। पहली चीज़ यह है कि वहाँ एक कला है जिसको अलमौत कहते हैं। अपने इस्तेहकाम और मजबूती के लिहाज से आज तक मैंने ऐसा मुस्तहकम किला नहीं देखा। शुरू में इसका नाम अलहा मौत या आला मौत भी पुकारा गया था, जिसके मानी है आशियाना उकाब। आजकल इसे मौत का ही नाम देकर पुकारा जाता है। इस किले की मजबूती और इस्तेहकाम को देखकर मैं बेहद मुतासिर हुआ हूँ, इसलिए कि यह किला कोहिस्तान अलबर्ज की भूल भुलैयों के अंदर वाक़ है और इस किले में दाखिल होना या वहाँ से कुछ चीज़ें हासिल करना अगर नामुमकिन नहीं तो कम अज़ कम जुए शीर लाने के मुतरादिफ है। दूसरी चीज़ जो मैंने वहाँ देखी जिसने मुझे बेहद मुतासिर किया वो ये कि कज़वीन के नवा में कुछ ऐसे लोगों से भी मिला जो बिल्ली का गोश्त खाते हैं और बिल्ली का गोश्त खाने वाले वो लोग बेहद खूंखार और जांबाज हैं। तीसरी चीज़ जिसने मुझे बेहद मुतासिर किया वो तालकान का इलाका है, जिसकी वादियाँ जन्नत नज़ीर हैं। चारों तरफ सरसब्ज़ शादाब और बुलंद पहाड़ी सिलसिला इन वादियों का अहाता किए हुए है और इनके दामन में जगह जगह पानी के चश्मे उबलते हैं और हर तरफ बहार और रंगीनियों की फरावानी है। मैंने आपसे कहा था कि मुझे तीन चीज़ों ने बेहद मुतासिर किया है, लेकिन आपसे गुफ्तगू करते हुए मैं ये भी कह सकता हूँ कि एक चौथी चीज़ भी है जिसने मुझे मुतासिर किया है और इससे मुस्तकबिल में बहुत बड़ा काम लिया जा सकता है। चौथी चीज़ हशीश है। ये वो पौधा है जिसकी पत्तियाँ अगर पानी में घोल कर पी ली जाएं तो नशा और बेहोशी तारी हो जाती है। ये तालखान की वादी में काफ़ी तादाद में पाया जाता है। क़लअतुल मौत के आसपास भी मैंने दूर दूर तक हशीश के पौधे फैले हुए देखे हैं जो खुदरौ हैं। हसन बिन सबा की हालत से लगता था कि वो इब्ने अत्ताश की गुफ्तगू से बड़ा महजूज हुआ हो। कुछ देर सोचता रहा, फिर इब्ने अत्ताश को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज, तूने मेरे ख्यालात का रुख ही यकसर बदल दिया है। मैं समझता हूँ तेरा आना मेरे लिए मुबारक है, इसलिए कि तूने काफ़ी हद तक मेरी मुश्किलात को आसान कर दिया है। पहले ये बताओ कि किला जिसका नाम तुमने अलमौत बताया है, इसका मौजूदा हाकिम कौन है? किसने इस किले को तामीर किया है और क्या इस किले को हासिल किया जा सकता है? इब्ने अत्ताश ने कुछ सोचा, फिर कहने लगा, क़लअतुल मौत का मौजूदा हाकिम और वाली एक शख्स मेहदी अलवी है। बड़ा सादा लो शख्स है, दलेर और बहादुर भी है। जहाँ तक इस किले का ताल्लुक है तो इसे हिजरी 246 में वेलमी उमरा ने तामीर किया था।
یہ قلعہ اپنے محل وقوع اور استحکام کے لحاظ سے ناقابل تسخیر خیال کیا جاتا ہے، اور یہ ایران کے مشہور شمالی شہر قزوین سے آگے البرز کے سلسلہ کو کی پیچیدہ گھاٹیوں کے اندر ایک بلند اور نہایت محفوظ مقام پر واقع ہے۔ اس کے قرب و جوار میں طالقان کی جنت نظیر وادیاں ہیں اور چاروں طرف سبزہ ہی سبزہ دکھائی دیتا ہے۔ ابن عطاش کے خاموش ہونے پر حسن بن صبا نے فیصلہ کن انداز میں کہا، اگر کبھی مجھے استطاعت ہوئی اور جس تحریک کا میں نے بیڑا اٹھایا ہے اس میں کامیاب ہو نکلا تو پھر میں ایک نہ ایک روز اس قلعۃ الموت کو ضرور اپنا کر کے رہوں گا۔ جہاں تک وہاں کے کچھ لوگوں کا بلیوں کا گوشت کھانے کا تعلق ہے تو یہ بہت اچھی خبر ہے۔ ہم نے اپنی تحریک میں جو فدائی کا عہدہ مقرر کیا ہے ان سے ہم خونخواری کا ہی کام لیں گے۔ یہاں سے واپس جانے کے بعد جو لوگ تمہاری تحریک میں شامل ہوں گے ان میں عہدے تقسیم کر دو، اور جن لوگوں کو فدائی مقرر کرو ان کو بلی کا گوشت کھلانا نہ بھولنا، تاکہ وہ خونخواری میں اپنا جواب نہ رکھیں، اور جس کی طرف بھی ہم نے اشارہ کیا ان پر درندوں کی طرح جھپٹ پڑیں اور اپنی جان تک کی پرواہ نہ کریں۔ جہاں تک قلعۃ الموت کے قرب و جوار میں طالقان کی جنت نظیر وادیوں کا تعلق ہے تو مطمئن رہو، ان وادیوں پر بھی قبضہ کرنا میں اپنی زندگی کا سب سے بڑا مقصد بنا کے رکھوں گا، اور جہاں تک تم نے حشیش کا ذکر کیا ہے تو یہ بھی ہمارے لیے بڑی سود مند ثابت ہوگی۔ ابھی میں اس کی تفصیل ظاہر نہیں کروں گا، ایک بار قلعۃ الموت میرے قبضے میں آ گیا تو پھر دیکھنا میں طالقان کی جنت نظیر وادیوں کو کیسے استعمال کرتا ہوں، بلی کا گوشت کھانے والے جو فدائی تم تیار کرو گے ان سے کیا کام لیتا ہوں، اور حشیش میرے لیے کیسے سود مند ثابت ہوگی۔ ابن عطاش تو جانتا ہے کہ میں اپنے وقت کا ایک لاجواب اور بے مثال ساحر بھی ہوں، اپنی ساحری کے ساتھ ساتھ جب میں ان چیزوں کو بھی استعمال کروں گا تو یاد رکھنا میں دنیا کا ایک نایاب شخص بن جاؤں گا۔ اس کے بعد حسن بن صبا نے ایک لمبا سانس لیا، دوبارہ ابن عطاش کو مخاطب کر کے کہنے لگا، تم ایک لمبا اور دشوار گزار سفر کر کے آئے ہو، تھکے ہارے ہو گئے، میں چاہوں گا صرف آج کی شب تم میرے پاس قیام کرو اور کل یہاں سے رخصت ہو جاؤ۔ دین کے ارکان کی جو توضیح میں نے تم سے کہی ہے وہ کل صبح ہی صبح تمہیں تحریری شکل میں مل جائے گی، وہ جا کے زیادہ سے زیادہ عقیدت مند بناؤ، انہیں گروہوں میں تقسیم کرو، ان کی استطاعت اور قابلیت کے مطابق انہیں ان عہدوں میں بانٹتے رہو جن کا میں نے تم سے ذکر کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کسی کو آواز دے کر حسن بن صبا نے اندر بلایا۔ ایک شخص اندر آیا تو اسے مخاطب کر کے حسن بن صبا نے کہا، میرے محترم ابن عطاش کو ساتھ لے جاؤ، ان کے کھانے اور ان کے قیام کا عمدہ اہتمام کرو۔ اس کے ساتھ ہی ابن عطاش وہاں سے اٹھ کر چلا گیا، رات اس نے وہاں بسر کی۔ دوسرے روز وہاں سے اٹھ کر وہ کوہ البرز کی طرف چلا گیا۔ آمد شہر کو فتح کرنے کے بعد ارسلان نے اپنے لشکر کے ساتھ چند دن تک وہاں قیام کیا اور شہر کا نظم و نسق درست کرتا رہا۔ اس دوران دیار بکر کے حاکم فخر الدولہ نے میاں فارقین کا محاصرہ کر لیا ہوا تھا۔ میاں فارقین اور جزیرہ ابن عمر دونوں پر ابن مروان کی حکومت تھی۔ میاں فارقین کا استحکام ابن مروان کی نگاہوں میں ناقابل تسخیر تھا۔ شہر پر تابڑ توڑ حملے کرتے ہوئے فخر الدولہ نے اسے فتح کرنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ آمد سے فارغ ہونے کے بعد ارسلان نے بھی میاں فارقین کا رخ کیا، ساتھ ہی سلطان کی طرف سے بھی کچھ کمک پہنچ گئی۔ پھر متحدہ لشکر نے تازہ دم ہو کر شہر پر حملے شروع کر دیے اور بڑی سختی سے شہر کا محاصرہ کر لیا۔ اہل شہر کی بدقسمتی کہ جس وقت ارسلان اور فخر الدولہ بڑی سختی سے شہر کا محاصرہ کیے ہوئے تھے، فصیل سے ایک پتھر شہر کے اندر آن گرا جس پر اہل شہر خوف زدہ ہو گئے، اور اسی خوف اور ڈر کی وجہ سے انہوں نے شہر پناہ کا دروازہ کھول دیا۔ اس کے نتیجے میں ارسلان اور فخر الدولہ اپنے لشکر کے ساتھ شہر میں داخل ہوئے۔ شہر پر انہوں نے قبضہ کر لیا۔ ابن مروان میاں فارقین سے جزیرہ ابن عمر کی طرف بھاگ گیا۔ شہر کے خزانے سے جو کچھ حاصل ہوا اسے جمع کر کے ارسلان اور فخر الدولہ نے حفاظت کے لیے چند دستے بھی مقرر کیے۔ پھر ان دستوں کے ہمراہ فخر الدولہ کے بیٹے ابو منصور کی سرکردگی میں وہ سارا مال سلطان ملک شاہ سلجوقی کی طرف چلا گیا، جبکہ اپنے لشکر کے ساتھ ارسلان میاں فارقین سے نکلا اور اس نے کوچ کیا اور بڑی برق رفتاری کے ساتھ جزیرہ ابن عمر کا رخ کیا۔ ارسلان نے جزیرہ ابن عمر کے قریب پڑاؤ کیا کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ لشکر کو آرام کرنے اور سستانے کا موقع فراہم کرے۔ اس کے بعد تازہ دم ہو کر شہر کی فصیل پر حملوں کی ابتدا کرے۔ اگلے روز مغرب کی نماز کے بعد جس وقت ارسلان اپنے خیمے میں اپنے چند چھوٹے سالاروں کے ساتھ بیٹھا تھا کہ لشکرگاہ کی حفاظت پر لشکر کا جو حصہ مامور تھا اس میں سے چند مسلح جوان خیمے کے دروازے پر نمودار ہوئے۔ ان میں سے ایک نے اندر آنے کی اجازت چاہی۔ خیمے کے اندر مشل کی مدھم روشنی میں جب ہاتھ کے اشارے سے ارسلان نے اسے اندر آنے کے لیے کہا تب وہ خیمے میں داخل ہوا۔ ارسلان نے اسے اپنے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ بیٹھ گیا۔ پھر ارسلان نے اسے مخاطب کیا، خیریت تو ہے؟ آنے والے اس مسلح جوان نے کچھ سوچا، پھر ارسلان کو مخاطب کر کے کہنے لگا،
امیر، ایک شخص جو اپنے آپ کو جزیرہ ابن عمر کے مسلمانوں کا سرکردہ کہتا ہے اور نام شیبان بتاتا ہے، ہماری لشکرگاہ میں داخل ہوا ہے۔ وہ اکیلا ہے، رازدارانہ انداز میں آپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہے۔ میں نے اسے آپ کے خیمے سے باہر کھڑا کر دیا ہے، آپ کہیں تو میں اسے بلا کر لاؤں؟ اس انکشاف پر ارسلان فوراً اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور اس مسلح جوان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اگر وہ جزیرہ ابن عمر کے مسلمانوں کا سرکردہ ہے تو تم نے اسے خیمے سے باہر کھڑا کر کے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ مسلح جوان اور خیمے میں بیٹھے دیگر سالار اپنی جگہ پر اٹھ کھڑے ہوئے۔ پھر بڑی تیزی سے ارسلان باہر نکلا۔ خیمے سے ذرا فاصلے پر ادھیڑ عمر کا ایک شخص کھڑا تھا۔ ارسلان اس کی طرف بڑھا، اس کے قریب جا کر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، میرا نام ارسلان ہے، میں اس لشکر کا امیر ہوں۔ جو مسلح جوان میرے پاس آپ کے آنے کی اطلاع دینے کے لیے گیا، اس نے مجھے آپ کا نام شیبان بتایا تھا۔ اس نے آپ کو خیمے سے باہر کھڑا کر کے ایک طرح سے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ آپ آئیں، ہم تفصیل سے گفتگو کریں گے۔ ساتھ ہی ارسلان نے اس سے مصافحہ کیا، پہلے گلے ملا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر خیمے کے اندر لے گیا۔ جب وہ نشست پر بیٹھ گیا تب ارسلان نے اسے مخاطب کیا، میرے محترم، آپ کہیں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آپ کا ہلکا سا تعارف تو میرا مسلح جوان کرا چکا ہے کہ آپ جزیرہ ابن عمر کے مسلمانوں کے سرکردہ ہیں اور کسی اہم موضوع پر مجھ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں۔ اس پر اس شخص نے دائیں بائیں دیکھا، پھر سوالیہ سے انداز میں اس کی نگاہیں ارسلان پر جم گئیں۔ ارسلان کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، فکر مندی کی کوئی ضرورت نہیں، اس خیمے میں اس وقت کوئی فالتو آدمی نہیں ہے، یہ میرے سالار ہیں اور انتہائی قیمتی سے قیمتی راز کے متعلق بھی ان پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ کہیں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس پر وہ شخص گلا صاف کرتے ہوئے بول پڑا، امیر ارسلان، بات کچھ یوں ہے کہ اگر آپ نے جزیرہ ابن عمر کو فتح کرنے میں تاخیر کی تو حالات بڑی تیزی کے ساتھ بدلتے، بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے۔ میں پہلے آپ پر یہ انکشاف کروں کہ میاں فارقین اور جزیرہ ابن عمر کا حکمران ابن مروان ایک انتہا درجے کا غیر ذمہ دار، ظالم اور غیر منصف شخص ہے۔ اس نے کبھی کسی کے ساتھ انصاف نہیں کیا، ظلم و بربریت برپا کر کے رکھی، دولت سمیٹنے کا بڑا ماہر ہے، چاہے وہ جس طریقے سے بھی اسے حاصل کرنا پڑے۔ ساتھ ہی میں آپ سے یہ انکشاف بھی کر دوں کہ اس کے تعلقات عبد الملک بن عطاش سے بھی ہیں، جو باطنیوں کا نمائندہ ہے۔ یہودیوں کی تنظیم کے سربراہ عمر موسیٰ کا نائب زکریا بلخی بھی اکثر و بیشتر اس کے پاس آتا ہے۔ سر دست جو خطرات منڈلا رہے ہیں وہ یہ کہ الرہا کا نصرانی بادشاہ کلیپس ابن مروان کی مدد پر آمادہ ہے۔ آپ جانتے ہوں گے میاں فارقین کی فتح کے بعد ابن مروان وہاں سے بھاگ کر یہاں جزیرہ ابن عمر میں آ چکا ہے۔ یہاں اس نے ایک بہترین لشکر ترتیب دے رکھا ہے، وہ آپ کے مقابل آنا چاہتا ہے، اور اس وقت اس کو جو سب سے بڑی شے مل رہی ہے وہ باطنیوں کے دائی عبد الملک بن عطاش کے علاوہ عمر موسیٰ اور الرہا کے بادشاہ کلیپس کی طرف سے ہے۔ آج دن کے وقت الرہا کے عیسائی بادشاہ کلیپس کی طرف سے ایک قاصد مروان کے پاس آیا تھا۔ اس قاصد کا تعلق یہودیوں کی تنظیم سے ہے اور یہ زکریا کا آدمی ہے۔ یہ شخص ابن مروان سے ملا اور پیشکش کی کہ وہ محصور رہ کر مسلمانوں کا مقابلہ کرے، اور اگر وہ پسند کرے تو الریا کا بادشاہ کلیپس ایک لشکر لے کر الرہا سے نکلے گا۔ ساتھ ہی باطنیوں کے دائی عبد الملک بن عطاش کے پاس جو خفیہ طاقت ہے اس کو بھی حرکت میں لایا جائے گا۔ یہودیوں کی تنظیم کے سربراہ عمر موسیٰ کے پاس بھی خفیہ تنظیم کے طور پر بڑی مسلح طاقت ہے، اسے بھی وہ حرکت میں لا کر ابن مروان کی مدد پر آمادہ ہیں۔ الرہا کا بادشاہ عبد الملک بن عطاش اور عمر موسیٰ کسی بھی صورت نہیں چاہتے کہ جزیرہ ابن عمر مروان کے ہاتھوں سے نکل کر سلطان ملک شاہ سلجوقی کے پاس چلا جائے، اس لیے کہ ان علاقوں میں عبد الملک بن عطاش اور عمر موسیٰ کے آدمی پناہ لیتے رہے ہیں اور ابن مروان ان کی خاصی مدد بھی کرتا رہا ہے۔ آپ کا مسلح جوان میرا تعارف کرا چکا ہے کہ میرا تعلق جزیرہ ابن عمر کے مسلمانوں سے ہے۔ میرا نام شیبان ہے۔ یہاں آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کا میرا مقصد یہ تھا کہ آپ شہر پر حملہ آور ہونے میں بالکل تاخیر نہ کریں، اس لیے کہ الریا کی طرف سے قاصد آیا تھا، اسے ابن مروان نے واپس بھیج دیا ہے اور اس کے ہاتھ کہلایا ہے کہ الرہا کا بادشاہ کلیپس الرہا سے نکل کر باہر کی طرف سے آپ پر حملہ آور ہو جائے۔ ساتھ ہی یہ بھی طے کیا گیا ہے کہ عبد المالک بن عطاش اور عمر موسیٰ کے فدائی آپ کے لشکر پر شب خون مار کر آپ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچائیں، تاکہ آپ جزیرہ ابن عمر کا محاصرہ ترک کر کے یہاں سے جانے پر مجبور ہو جائیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد شیبان لمحہ بھر کے لیے رکا، کچھ سوچا، پھر اس کے بعد سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا، امیر ارسلان، اب آپ کے پاس آنے کا بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم جزیرہ ابن عمر اور اس میں بسنے والے مسلمان اس سلسلے میں بڑے فکر مند ہیں۔
ہم کسی صورت یہ پسند نہیں کریں گے کہ الرحا کا نصرانی بادشاہ کوئی سازش ہمارے خلاف کامیاب لے کر آئے۔